अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल सेड वॉइस। मौजूद सामीन, तबीयत की नासाजी के बायस काफ़ी अरसे से मैं इस चैनल पे अपनी कहानी अपलोड नहीं कर सकी। मैं इंशाल्लाह अब बाकायदगी से अपने चैनल पर सच्ची और खौफनाक कहानियां आपकी खिदमत में पेश करूंगी। आज जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रही हूँ, ये कहानी भी एक बिल्कुल सच्ची कहानी है और ये कहानी हमारे अपने ही मोहल्ले की है। ये उन दिनों की बात है जब हमारी सोसाइटी में हशमत साहब की फैमिली एक माह पहले ही शिफ्ट हुई। मैं उनके यहाँ कुरान खानी और मिलाद पर गई थी। वो बहुत अच्छे, शरीफ और मिलनसार लोग थे। दो बेटे और एक बेटी। मुख्तसर सा घर था। मिसिज हशमत के यहाँ उनके बेटे की शादी की तैयारियां हो रही थी और आज शादी का दिन आ गया। हम लोग फंक्शन अटेंड करके घर आए तो 2 बज रहे थे। अली ने बच्चों को चेंज करा के सुला दिया था। मैंने जल्दी जल्दी चेंज किया, नमाज इशा अदा की और सुबह के लिए आटा गूंद कर किचन की सफाई करके बिस्तर पर आ गई। जब मैं लेटने के लिए लेटी तो 3 बज चुके थे। अली और बच्चे सो रहे थे। मैं अभी लेटी ही थी कि कुछ शोर, किसी आवाज आई जैसे कोई औरत बुरी तरह से चीख रही हो। साथ में और भी बहुत सी आवाजें थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि ये कैसा शोर है। मैंने अली को जगाया कि देखे बाहर कितना शोर हो रहा है। किसी औरत के जोर जोर से चीखने की आवाजें आ रही थी। अली नींद में थे। वो मुझसे बोले, अरे यार सो जाओ, सुबह हम सबको जाना है, आराम करो। वो करवट बदल कर फिर से सो गए। मुझे भी नींद आ रही थी। मैं भी सोच में पड़ गई कि जो कुछ भी होगा सुबह खुद ही मालूम हो जाएगा। फिर हुआ ये कि स्कूल की मसरूफियत बढ़ गई। एग्जाम हो रहे थे, बच्चों के भी और मेरे स्कूल के भी। एक हफ्ता और गुजर गया। एक रोज मिसेस हशमत मेरे घर पहुंच गई। वो बड़ी ही परेशान और डिस्टर्ब थी। मैंने वजह पूछी और साथ में ये भी पूछा कि उस रोज रात में कैसा शोर था, आपको कुछ पता है क्या? मिसेस हशमत ने एक साथ दाह भरी और बोली, बेटा वो मेरे घर का ही शोर था। मैं तो इसी सिलसिले में तुम्हारे पास आई हूँ। मसला ये है कि वो शोर मेरी बहू कर रही थी। उनकी आंखें डुबडुबा गई। अरे वो तो उसकी सुहाग रात थी, फिर उसने ऐसा क्यों किया? मेरे सवाल पर वो बाकायदा रोने लगी। सुम्बल असल में नबीला नफ्सियाती मरीज है। हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है। इस हफ्ते हमने उसे कहाँ कहाँ नहीं दिखाया, मगर वो बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं हो रही। दिन में वो बिल्कुल नॉर्मल होती है, मगर रात में कभी कभी इस तरह के दौरे पड़ते हैं। अच्छा ये बताइए आप ही कि अपने शोहर के साथ उनका रवैया कैसा है? उफ बेटा मत पूछो। इमरान को देखकर खास तौर पर कमरे में चिल्लाती है। बेचारा मेरा बच्चा तो बड़ा ही परेशान है। वो चुप हुई तो मैंने एक लंबा सा सांस लिया और सर हिलाया कि अच्छा ये मामला है। ये कोई नफसियाती केस तो नहीं लग रहा, ये कुछ और ही मसला है। उसने सुहाग रात को उस पर चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। खास तौर पर इमरान को देखकर आपे से बाहर हो जाती है। तुम कुछ मशवरा दो, मैं तो बहुत अजियत में हूँ। हमने उसके वालदैन से भी बात की है, वो बेचारे खुद बहुत परेशान है। मैंने कहा आप ही सीधा साधा सा ये मसला नादीदा और हवाई मखलूक का लगता है। आप इसे किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाने की बजाय किसी अच्छे आमिल को दिखाएं। ये मुझे कोई आसेब का असर लग रहा है, क्योंकि ऐसा ही मसला मैंने भी कहीं पढ़ा था और आपने आज ही नबीला को बाबा के पास लेकर जाना है। और वही हुआ। जब नबीला को पीर बाबा के पास ले गए तो पता चला कि उस पर कोई जिन आशिक है और वो उसे ऐसा करने पर मजबूर करता है। उसे अपने शोहर से नफरत होती है और वो उसे अपने करीब तो क्या सामने भी नहीं देख सकती और वो कभी भी अपने मियाँ को कबूल नहीं करेगी। वो जिन कई साल से आशिक है और बहुत लंबा काम है। इस काम में टाइम और पैसा लगेगा, मगर सब बिल्कुल ठीक हो जाएगा अल्लाह के हुक्म से। उसके बाद उसका इलाज शुरू किया गया। पीर साहब रियाज साहब के घर आए तो उन्होंने एक खाली कमरा दे दिया। उन्होंने कमरे में हिसार बांधा और रियाज साहब से सवालात का सिलसिला शुरू किया। आप लोग कितने अरसे से यहाँ रह रहे हैं? रियाज साहब ने कहा कि तकरीबन 20 साल से। दूसरा सवाल ये कि आपको मकान की तामीर के वक्त कोई मसला पेश आया था? जी बाबा, इस मकान को वो आखिरी कोना जो बैरूनी गेट की तरफ है, आप देखे सीधा नहीं है। कुछ हिस्से की जमीन छोड़कर हमने ये मकान तामीर करवाया। बाबा ने सर हिलाकर हुंकारा। ठीक। तीसरा सवाल ये है कि जाहिर है फैमिली वाले छत पर तो जाते होंगे। बाबा ने फिर सवाल किया। नहीं, शायद ही कभी कोई गया। हम छत पर बिल्कुल भी नहीं जाते, रियाज साहब ने बताया। अच्छा, अब आप लोग कमरे से बाहर जाए और मुझे अकेला छोड़ दें। जब मैं आवाज दूं तो फिर आइएगा कमरे में। जी बाबा जान, आपका जो हुक्म। रियाज साहब और उनके बेटे कमरे से बाहर निकल गए।
کافی دیر بعد پیر صاحب نے آواز دی تو ریاض صاحب کمرے میں داخل ہوئے۔ میاں برخوردار، اگر آپ لا سکتے ہیں تو یہ سامان لے آئے، ورنہ اگر مشکل ہے تو مجھے پیسے دے دے، میں منگوا لوں گا۔ اس عمل کے لیے مجھے یہ چیزیں درکار ہیں۔ انہوں نے کاغذ ان کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ شان نے سر جھکا کر ادب سے جواب دیا، پیر صاحب مجھے ان چیزوں کا صحیح سے علم نہیں، آپ ہی تکلیف کریں تو مہربانی ہوگی۔ چلو ٹھیک ہے، میں کل چلا کروں گا قبرستان میں بیٹھ کر، کیونکہ اس بچی پر زبردست آسیب کا مسئلہ ہے۔ وہ اسے شادی کرنا چاہتا ہے اور اسی وجہ سے بچی کو اپنے شوہر سے نفرت ہو گئی ہے اور وہ اس کو دیکھ کر ہی آپے سے باہر ہو جاتی ہے۔ اس نے میاں بیوی میں نفرت اور دوریاں پیدا کی ہیں، مگر اللہ کی ذات کے آگے کسی کا بھی کوئی بس نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ پیر صاحب چلے گئے۔ نبیلہ کو اس کے والدین کے گھر بھیج دیا گیا تاکہ اس کا علاج آسانی سے ہو سکے۔ علاج شروع کیے 15 دن ہو چکے تھے۔ عمران ایک بار بھی یہاں نہیں آئے تھے۔ نبیلہ بالکل نارمل تھی۔ آج پیر بابا سارے انتظامات مکمل کر کے ریاض صاحب کے ہاں آئے تھے۔ اب اصل کام کرنا تھا۔ کمرے میں ریاض صاحب، ان کا بیٹا اور حشمت صاحب اور ان کا بیٹا عمران اور نبیلہ تھے۔ نبیلہ کی نظر جیسے ہی عمران پر پڑی تو جھپٹ کر اسے دبوچنا چاہا۔ پیر صاحب نے اس کے بالوں کی ایک لٹ اپنی انگلی پر مضبوطی سے لپیٹ لی اور اسے قابو میں کر کچھ پڑھنے لگے، اور پھر پھونک ماری اور زوردار آواز میں بولے، بول کیا چاہتا ہے؟ پیر صاحب کے سوال پر مردانہ آواز میں جواب آیا کہ میں اسے جان سے ختم کرنا چاہتا ہوں۔ کیوں؟ اس نے تیرا کیا بگاڑا ہے؟ اس نے میری پسند چھین لی۔ میں نبیلہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ میں اس کو مار ڈالوں گا۔ اچھا، تو مارے گا؟ ہے تجھ میں اتنی ہمت؟ پیر بابا زور سے بولے۔ ہاں، مجھے چھوڑ دو، مجھے کیوں پکڑا ہے؟ مجھے قید مت کرو، میری قوت ضائع مت کرو، میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ نبیلہ پوری طاقت سے عمران پر لپکی۔ کمرے میں موجود سارے مردوں نے اسے دبوچ لیا۔ وہ بڑی مشکل سے اپنی جگہ پر آ کر بیٹھ گئی، مگر وہ بہت بے دم اور تھکی ہوئی لگ رہی تھی۔ دیکھو، میں تم سے آخری بار کہہ رہا ہوں، اس لڑکی کا پیچھا چھوڑ دو اور یہاں سے چلے جاؤ، ورنہ کیا؟ بھاری آواز پھر سے آئی۔ مجھے دوسرا پیترا آزمانا پڑے گا۔ مجھے مجبور نہ کرو کہ میں تم کو جلا کر بھسم کر دوں۔ تم جہاں سے آئے ہو خاموشی سے یہاں سے چلے جاؤ اور دوبارہ ادھر نہ آنا۔ پیر صاحب کی آواز میں غصہ اور جلال تھا۔ کافی دیر جدوجہد کے بعد نبیلہ نے پیر صاحب کو گھور کر دیکھا اور دونوں ہاتھوں سے ان کا گلا دبانے لگی۔ پیر صاحب کی آنکھیں نکل آئی۔ اب کی بار سب نے بری طرح سے نبیلہ کو پکڑ لیا اور وہ نیم بے ہوشی میں وہی مری ہوئی آوازیں نکال رہی تھی کہ میں اب نہیں آؤں گا، میں جا رہا ہوں۔ 2-3 بار یہی کلمہ دہرایا گیا۔ اب نبیلہ مکمل طور پر بے ہوش ہو گئی۔ پیر صاحب نے اللہ کا شکر ادا کیا اور سب کو مبارکباد دی کہ الحمدللہ اب یہ بچی اس خبیث جن کی قید سے آزاد ہو چکی ہے۔ میں نے مکمل انتظام کر ڈالا ہے، وہ کونا اب ان خبیثوں سے پاک ہو گیا ہے۔ کچھ دیر بعد نبیلہ نے کرہا کر آنکھیں کھولی اور بولی کہ میں کہاں ہوں؟ عمران، ابو جی، شان اور سب اس کو حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ گھبراؤ نہیں بیٹی، تم اپنوں کی حصار میں ہو۔ اٹھو عمران بیٹا، اپنی دلہن کو اپنے گھر لے جاؤ۔ پیر صاحب نے مسکرا کر سب کی طرف دیکھا تو سب کی نظریں اوپر اٹھ گئی۔ کرم ہے یا اللہ، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ اور پھر عمران کا بیڈ روم بھی دلہن کی طرح سجایا گیا۔ نبیلہ میکے سے سسرال ایسے گئی کہ جیسے آج ہی اس کی رخصتی ہوئی ہے۔ اللہ رب العزت سب کو ایسی ناگہانی اور آسیبی مصیبتوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ سب سننے والوں کو بھی اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ہمارے رزق میں بے انتہا برکت عطا فرمائے۔ مجھے امید ہے کہ میرے سامعین کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہو تو آپ میرے چینل سیڈ وائس کو ضرور سبسکرائب کریں۔ میں انشاءاللہ ایک نئی کہانی کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔